अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, होप यू आर ऑल फाइन एंड डूइंग ग्रेट। आज कोई ख़ास ऐसी कोई एक्टिविटी की वीडियो नहीं है, कुछ ऐसा मैं कुछ करने नहीं जा रही हूँ। जस्ट एक सोचा कि मैं वीडियो बनाती हूँ और दिस वीडियो इज़ जस्ट फॉर स्पेशल फॉर ऑल दोज गर्ल्स, ऑल दोज मेंस, ऑल दोज कपल्स हु आर सफरिंग इन टॉक्सिक रिलेशन। तो मैंने सोचा कि क्यों ना इसके ऊपर थोड़ी सी बात की जाए और थोड़ा इस चीज़ को डिस्कस किया जाए कि ये जो क्या होता है, टॉक्सिक रिलेशन क्या होता है, किस तरह से ये क्रिएट होता है, किस तरह से हमारी लाइफ्स के अंदर आ जाता है और हमें किस तरह इस चीज़ का अंदाज़ा नहीं हो पाता कि ये जो रिलेशनशिप है इसमें प्रॉब्लम्स कहाँ से आ रही हैं, क्यों आ रही हैं, कैसे आ रही हैं। तो आज हम करेंगे उन चीज़ों के बारे में बात। वो हम जिस माशरे का हिस्सा हैं, जिधर हम रहते हैं, वहाँ पर मोस्ट ऑफ़ द टाइम ऐसा होता है, और मोस्ट ऑफ़ द टाइम नहीं 99% ऐसा होता है कि कोई भी चीज़ की जा रही है तो उसमें जो ब्लेम गेम होती है वो डाल दी जाती है औरत के ऊपर कि ये औरत गलत है, ठीक है। और अगर तो औरत चालाक है तो वो तो इस तरीके से मर्द के साथ खेलेगी कि वो सबके सामने सिंपैथी भी ले जाएगी और सबके सामने ना मतलब कि वो जाहिर कर देगी कि भाई मैं तो बहुत मज़लूम हूँ और मेरे पे बहुत ज़्यादा जुल्म हुए हैं, और जो कहते हैं मेरा लाइफ पार्टनर है ना वो सबसे ज़्यादा बुरा इंसान है। वो इस तरह का लोगों के सामने प्रिटेंड करेगी और सभी लोग उसको सिंपैथी भी देंगे, उसका साथ भी देंगे और सारा ही जो नज़ला है वो गिर जाता है एक मर्द के ऊपर जाके। लेकिन ऑन द अदर हैंड जो ख़वातीन होती हैं जो इतना इस तरह के लेवल पर नहीं जाती, हर चीज़ को ऑन खुद कर रही होती हैं, कंट्रोल खुद कर रही होती हैं, रिलेशन को लेकर चल रही होती हैं, और फिर भी उसके बावजूद भी उनका जो रिलेशन है वो एक एब्यूज़िव एक रिलेशनशिप की तरफ चला जाता है जो फिजिकल। तो सिलसिले जो होते हैं वो कहाँ से शुरू होते हैं, मैं दोनों तरफ से आपको बताऊँगी कि मर्द की साइड से कौन से सिलसिले शुरू होते हैं जितना मेरा नॉलेज है, और औरत की साइड से सिलसिले कहाँ से शुरू होते हैं। सबसे पहले मैं बताऊंगी कि अगर एक इफ़ अ मैन डोंट वांट टू बी इन रिलेशनशिप तो वो क्या क्या कुछ करेगा, ठीक है। अगर वो रिस्पॉन्सिबिलिटी उठाना नहीं चाह रहा, अपने रिलेशनशिप को कंटिन्यू करना नहीं चाह रहा, वो आगे आपके साथ चलना नहीं चाह रहा, तो वो क्या क्या कुछ करेगा। और एक औरत अगर ये तमाम तर चीज़ें एक औरत नहीं करना चाह रही तो वो क्या क्या चीज़ें करेगी। सबसे पहले तो आपने ये देखना है कि हस्बैंड और वाइफ जब दोनों बैठते हैं तो हस्बैंड भी नोटिस करे बीवी की बातों में और बीवी नोटिस करे अपने शौहर की बातों में कि वो किस हद तक अपनी वाइफ से डिस्कशन कर रहे हैं। अगर तो वाइफ अपनी फैमिली की तरफ जाती है, हर चीज़ पूरे दिन की रुदाद आके अपने शौहर को सुनाती है तो इट्स मीन शी इज़ लॉयल। अगर वो मर्द है और वो जाता है और हर चीज़ की रुदाद आके शाम को अपनी बीवी को सुनाता है, इट्स मीन ये लॉयल है। अब ये देख लें कि यहाँ पे कहाँ पे आप लोग की कौन लॉयल नहीं है। ये सब लोग अब मतलब कि जहाँ जो लोग इन रिलेशनशिप में हैं कि टॉक्सिक रिलेशनशिप में, वो देख लें कि कौन इसमें ईमानदारी नहीं कर रहा। दूसरा जो फाइनेंसेस होते हैं, अगर हमारे दीन में है कि औरत जो है अगर आपके सर पे अपने सर पे ताज भी पहन के किसी बादशाह की भी बेटी हो तो फाइनेंसेस जो हैं वो सारे मीट करने होते हैं। एक मर्द की ज़िम्मेदारी है कि वो मीट करे। अगर एक मर्द फाइनेंसेस अच्छे तरीके से चला रहा है घर के और उसको बीवी की तमाम तरह अखराजात पूरे हो रहे हैं तो पूरे एक मतलब होता है ऐसा कि गर्मियों के कपड़े एक दो जोड़े चलो आप ले दो, सर्दियाँ आ रही हैं उसके एक दो जोड़े ले दो। और ये कहते हैं उनको कभी कभार अगर आप नहीं वो कोई बहुत बड़े 5 स्टार होटल में ले जाने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपकी बीवी ढाबे पर जाके रेडी की 200-300 रुपये की चीज़ खा के खुश हो जाती है ना तो आप उसको। और अगर मर्द कहते हैं अगर औरत जो है वो अपने शौहर के साथ लॉयल है तो वो क्या करेगी कि उसके पैसे को जोड़ेगी, क्योंकि कमाना मर्द का काम है। अगर वो आपके कहते हैं पैसे को जोड़ती है, आपके घर को बनाती है, आप कमा रहे हो और वो जब आप घर लेकर आ रहे हो तो वो ये नहीं कर रही कि वो इकट्ठा करे और सारा खर्च कर दे या कहीं नहीं। अगर वो आपने कुछ कमाया, अगर आपने 10 कमाया तो आपका घर पे 20 लगा दिख रहा है, ठीक है। शी इज़ लॉयल, इट्स मीन यू आर लकीस्ट पर्सन ऑफ द वर्ल्ड कि अगर आपने उसको 10 ला के दिया, कम कमाया, लोगों को नज़र आ रहा है कि यार ये बंदा बहुत कमा रहा है। अगर वो किसी से मिल रही है तो इस तरीके से मिल रही है कि आप कहते हो कि यार, क्योंकि ये नहीं पता होता बाहर किसी को कि ये मर्द दे रहा है या ये औरत दे रही है। किसी से मिलते वक्त किसी के घर जाते गिफ्ट जा रहा है तो किसी को ये नहीं पता चल रहा मर्द दे रहा है या औरत दे रही है। इट्स मीन कि ये आए हैं, ये चीज़ लेकर आए हैं,
ٹھیک ہے، یہ چیز کرتی ہے. اگر مرد کما رہا ہے ٹھیک ہے اور عورت 10 کے جگہ 20 والا کام کر کے دکھا رہی ہے، آپ کو اپنے گھر پتہ چل رہا ہے کہ ہاں یہ چیز لگی ہے، آپ کو نظر آیا، اٹس مین کہ وہ لائل ہے. تھرڈلی جو ہماری چیز آ جاتی ہے ٹھیک ہے، وہ ہماری آ جاتی ہے کہ آپ کو امپورٹنس کتنی چیز دی جا رہی ہے. اگر تو آپ کو امپورٹنس دے رہا ہے نا تو آپ سے کبھی وہ چیز چھپائے گا نہیں، اسے کبھی کوئی چیز نہیں چھپانی ٹھیک ہے. کوئی اس کا کوئی سیکریٹ مرد کا بھی نہیں ہوتا، اور اگر کوئی عورت لائل ہے تو اس کا بھی کوئی زندگی میں سیکریٹ نہیں ہے. کوئی ایک پرسن بھی بیچ میں سے اپنے سیکریٹ رکھتا ہے اور آپ کو ڈسکس کرتا ہے کسی تھرڈ پرسن کے ساتھ جا کے یا اپنی فیملی کسی کے ساتھ بھی جا کے ڈسکس کر رہا ہے، اٹس مین وہ لائل نہیں ہے. بے شک وہ ایک عورت ہو، بے شک وہ ایک مرد ہو، کوئی بھی ہو، چھوڑ دو اس کو. اگر وہ آپ کو کوئی چیز چھپا رہا ہے ٹھیک ہے، آپ پہ کسی اور کو فوقیت دے رہا ہے تو اٹس مین کہ وہ لائل نہیں ہے ٹھیک ہے. اور ایک اور چیز کہ اگر 4 نمبر پہ ہم ڈسکس کرتے ہیں اس چیز کو کہ اگر آپ کے اندر ایسا احساس پیدا کیا جا رہا ہے نا کہ آپ برے ہو، یو آر دا مطلب بہت ہی ورسٹ پرسن آف دا ورلڈ ٹھیک ہے. اگر وائف ہسبینڈ کو فیل کروا رہی ہے، ہسبینڈ وائف کو فیل کروا رہا ہے ٹھیک ہے کہ اگر تمہاری وجہ سے یہ ہو رہا ہے، جب بلیمز آنے شروع ہو جاتے ہیں، جب یہ چیزیں آنا شروع ہو جاتی ہیں تو یو آر ناٹ اے کپل، آپ ایک کپل نہیں ہو ٹھیک ہے. ہر چیز کو اگر اچھے طریقے سے لے کر چلتے ہیں تو آل رائٹ، لیکن اگر آپ کے اندر بلیم گیمز آ جاتی ہیں، کمپٹیشن آ جاتا ہے، ابیوزو لینگویج آ جاتی ہے تو اٹس مین کہ آپ اپنے آپ کو پہلے دیکھو کہ آپ کیا ہو ٹھیک ہے، دین آپ کسی کو الاؤ کرو. آپ خود اپنی رسپیکٹ کرو گے تو دوسرا بھی آپ کی رسپیکٹ کرے گا. اگر آپ خود اپنی رسپیکٹ نہیں کرتے ہو نا، وہ میل ہو یا فیمیل، نو بڈی از گوئنگ ٹو رسپیکٹ یو. اپنی باؤنڈریز کو متعین کرنا چاہیے. اور کوئی ہمارے معاشرے میں ایسا ہوتا ہے کہ کوئی کسی کے، اگر عورت کو ایک مرد کی مضبوط سہارے کی ضرورت ہے اور ایک مرد کو گھر کے لیے ایک وائف کی ضرورت ہے، ایسا کچھ بھی نہیں ہے. دونوں اگر ایک دوسرے کی رسپیکٹ کرتے ہیں دین ایوری تھنگ ول بی فائن. اگر ان کی ریلیشن شپ میں رسپیکٹ نہیں ہے، بلیم گیم ہے، ابیوزو، اب مرد کی طرف سے جب ایک ابیوزو چیز آ جاتی ہے نا بیچ میں، اٹس مین کہ وہ آپ کے ساتھ کنٹینیو نہیں کرنا چاہ رہا، کہ وہ آپ کو فزیکل ابیوز کر رہا ہے، آپ کو وربل ابیوز کر رہا ہے، تو اٹس مین ہی ڈونٹ وانٹ اسٹے ان یور لائف. اور 5 نمبر پہ کہ جب ایک ہسبینڈ یا ایک وائف، ویسے فائنینسز تو کیونکہ ریلیٹ کرتے ہیں ہسبینڈ کے ساتھ ہی، وہ اپنا پیسہ چھپاتا ہے اپنی بیوی سے ٹھیک ہے، اور اپنی ہر چیز کو ہائڈ کر رہا ہے، وہ اپنی بیوی کے ساتھ کوئی چیز اس طرح کی ڈسکس نہیں کر رہا. اگر تم اف یو آر ناٹ آنسریبل ان فرنٹ آف یور مدر، اٹ ڈزنٹ مین یو آر ناٹ آنسریبل ان فرنٹ آف یور وائف. ایسا کہیں پہ بھی نہیں ہے ٹھیک ہے. آپ کو اپنی وائف کے سامنے ان چیز کے لیے یو آر اکاؤنٹیبل، کیونکہ آپ اس کو ایک لے کر آئے ہو، اپنی فیملی چھوڑ کر آپ کے پاس آئی ہے، تو یو آر اکاؤنٹیبل. آپ کو اس چیز کا جواب دینا پڑے گا ٹھیک ہے. اس کے نان نفقہ، اس کا کھانا پینا، کپڑا جوتا، ایون کہ اس سے ریلیٹ کیا اگر وہ تھوڑا سا ہم اپنے دین کے پوائنٹ آف ویو سے بھی دیکھیں تو تب بھی ہے، لیکن چونکہ ہم دین کو بیچ میں لے کر نہیں آتے، ہم چلو دنیاوی پوائنٹ آف ویو سے بھی دیکھ لیتے ہیں، تو وہ آپ کے ساتھ اگر چل رہی ہے تو اٹس مین یو آر، آپ کو تھوڑا سا اس کے اوپر لچک دکھانی چاہیے. اس کے ساتھ کہتے ہیں اس کے فائنینسز کی ذمہ داری آپ کے اوپر ہے، اس سے ہائڈ کرنا آپ کا نہیں بنتا ٹھیک ہے. اور اگر آپ لوگ اکٹھے بیٹھتے ہیں اور آپ اپنی وائف سے پوچھتے ہیں ویسے کہ تم نے یہ پیسے میں لے کر آیا، تم نے کہاں خرچ کیے، یا یہ وہ، اکثر اوقات جس فیملی سے پارٹ ہم لوگ رکھتے ہیں تو وہاں پہ تو ایسا نہیں ہوتا، لیکن آئی ڈونٹ نو کہ وائف ہوتا ہو کہ نہیں، لیکن ایز اے جرنل ڈسکشن میں جب ہم بات کرتے ہیں تو آئی ول سے کہ اگر ہسبینڈ اپنی وائف سے پوچھتا ہے تو اس کی وائف کے پاس ایز اے فور دا رینی ڈے شی مسٹ ہیو سم تھنگ. اگر ان کو بیوی کو بھی کچھ نہ کچھ سیو کرنا چاہیے رینی ڈے کے لیے ٹھیک ہے. اگر تو وہ سیو کر رہی ہے ٹھیک ہے تو شی از دا بیسٹسٹ وومن. اگر وہ سیو نہیں کر رہی تو وہ شی از ناٹ دیٹ ٹائپ آف پرسن کہ اس کے ساتھ آپ کو رہا جائے ٹھیک. اور 6 نمبر پہ آتا ہے کہ جب ہم دوسروں کی باتیں سننا شروع کرتے ہیں، وہ اگر ہسبینڈ ہو یا وائف ہو، دونوں کی سائڈ پر، اب جب آپ لوگوں سے رائے لوگے تو لوگ آپ کو کہیں گے بھئی وہ تو بہت برا کر دیتا ہے تیرے نال، وہ تو بہت بدتمیز ہے، بے شک مرد ہو یا عورت ہو، وہ نال گل کرن دی نا کوئی لوڑ نہیں ہے. ہاں چھڑ دے انہوں، چھڑ دے.
दिस इज़ टू ईजी. आप देखें कि वो कह कौन रहा है. आपको ये मशवरा जो छोड़ने का दे रहा है ना, वो कौन कह रहा है. अगर तो आपका वेल विशर है, वो उसने आपकी बहुत सारी ज़िंदगी रिस्पेक्ट की है, वो आपको बहुत टेक केयर करता है, वो आपको फाइनेंशियल हर लिहाज से आपको सपोर्ट कर रहा है, इमोशनली सपोर्ट कर रहा है, तो फिर तो आप कहो कि हाँ भाई, क्योंकि लड़ाई झगड़े छोटे मोटे थोड़े बहुत वर्स्ट लेवल पे भी हस्बैंड वाइफ के चले जाते हैं. तो क्या कहते हैं, जब बीवी छोड़े अपने शोहर को, सबसे पहले वाइफ की बात करते हैं क्योंकि मैं एक औरत हूँ, तो वो देखे कि उसको छोड़ने का मशवरा किसने दिया. जो उसको मशवरा दे रहा है, तो क्या वो उसने आपके पीछे थोड़ा सा बैकग्राउंड में जाके देखो ना, थोड़ा अपना तज्जिया करो कि जो आपको छोड़ने का मशवरा दे रहा है उसने कभी आपका ज़िंदगी में साथ दिया. अगर तो उसने आपको ज़िंदगी में साथ दिया तो फिर तो बहन तू छोड़ दे. ठीक है, मैं इस चीज़ के लिए कहूँगी ठीक है, आप छोड़ो और आप मूव ऑन कर जाओ. और दूसरी तरफ आती है मर्द की. मर्द जो अपने आप को क्लेम करते हैं वी आर अ मैन, अब हमें रिस्पेक्ट ज़्यादा दी जाए. ठीक है, आप मर्दों, आपको रिस्पेक्ट ज़्यादा दी जाएगी. मर्द अपने डिसीजन से मर्द बनता है. ठीक है, वो डिसीजन ये नहीं होते कि छोड़ के चले जाओ. उसके वो डिसीजन ये होते हैं कि आपको अगर कोई कह रहा है ना, तो आप देखो कि ये औरत बुरी थी, इसने किस किस जगह पे मेरा साथ दिया है. एक होता बैठो, काम डाउन हो, चिल हो. और जो तुम्हें छोड़ने के मशवरे दे रहे हैं ना, क्योंकि गुस्सा हो, दिमाग में बहुत कुछ आता है, इंसान बस कहता है बस मार दो या मर्द. वो औरत जो मर्द को इनसिक्योर फील करवाती है, बातें छुपाती है, फाइनेंसेस छुपाती है, अपनी सीक्रेट छुपाती है, अपने मोबाइल को छुपाती है, अपनी बातें, अपनी जो फैमिली के साथ उसमें वो रिलेशन चल रहा है उसको छुपाती है. जो भी चीज़ औरत जो भी अपने हस्बैंड से कुछ छुपाती है, शी इज़ नॉट अ लॉयल पर्सन. एंड ऑन द अदर हैंड सेम चीज़ जो है वो मर्द के लिए भी है कि अगर वो तुम अपने हस्बैंड है, वो हर वक्त इनसिक्योर फील करवा रहा है अपनी वाइफ को, और वो ये कहते हैं वो हमेशा वो वाइफ इसी चीज़ में लगी रहती है. अगर तुम्हारे साथ लड़ाई भी हो रही है उसकी, तो लड़ाई उनकी की वजह क्या है. पहले तो आप देखो लड़ाई की वजह क्या है. लड़ाई की वजह अगर ये है कि मेरे ऊपर भी ध्यान दिया जाए, मेरे ऊपर मुझे भी देखा जाए, तो इट्स मीन कि ये कोई बड़ी बात नहीं है. वो बिल्कुल ठीक कह रही है कि भाई वो तुम्हारे लिए है, वो तुम्हारे बच्चे की माँ है, तुम्हारे एक घर को चला रही है, वो तुम्हारे साथ खड़ी हुई है हर बुरे दिन में. तो देखो कि पहले से अगर तुम्हारा आज बेहतर है ना, और अगर वो साथ खड़ी है तो बेहतर है. पहले से आज तुम्हारा बेहतर है, और अगर वो साथ तुम्हारे खड़ी है तो बेहतर है. कभी एक मर्द घर नहीं बना सकता, कभी एक औरत घर नहीं बना सकती. ये एक हकीकत है. दोनों साथ होंगे तो घर बनते हैं. लेकिन अगर कोई एक पहले, आपने ये देखना है कि जो कौन पहले स्टेप आउट कर रहा है. ठीक है, जो पहले स्टेप आउट करता है, इट्स मीन दैट पर्सन इज़ नॉट लॉयल एट ऑल. ठीक है, क्योंकि वो बहाना ढूंढ रहा था जाने का, आपकी ज़िंदगी से निकलने का, तो वो बहाना उसको मिल गया. लेट देम गो. और अगर ज़िंदगी में ऐसा हो गया तो आगे आपने क्या करना है. ये देखो लाइफ में ना, अगर इंसान को ये लगता है कि किसी एक के जाने से, हाँ आप एक मर्द है अगर ज़िंदगी से जाता है तो औरत को थोड़े अरसे के लिए तकलीफ़ होती है. औरत है ज़िंदगी में से चली जाती है तो मर्द को भी तकलीफ़ होती है. ज़ाहिरी बात है, आप एक जगह पे रहते हो. अगर अब मतलब कि रिलेशनशिप में ऐसा होता है कि अगर कोई एक बंदा भी डिसलॉयलिटी शो करता है और वो स्टेप आउट कर जाता है, तो इट्स वेरी टफ टू हैंडल दैट सिचुएशन ऑन दैट टाइम. बट ट्रस्ट मी, सब कुछ ठीक हो जाता है. अल्लाह ताला बेहतर करता है. नमाज़ पढ़ें, अल्लाह को याद करें, अल्लाह बेहतर करेगा. ठीक है. और अगर ये कहते हैं कहीं पे भी कोई परेशानी ज़िंदगी में आती, कोई दुख आता है, तो अपने आप को स्ट्रॉन्ग करना है, क्योंकि दैट्स अ टाइम व्हेन यू, आप अपने आप से ज़्यादा लॉयल नहीं हो सकते हो किसी के साथ भी. ठीक है, तो क्या कहते हैं, आपने अपने आप को स्ट्रॉन्ग करना है. अगर तो आप अकेले हो तो ठीक है, मूव ऑन कर जाओ. लाइफ में आगे जाना चाहते हो, आप जो करना चाहते हो, एजुकेटेड हो तब भी, नॉन एजुकेटेड, हर बंदे का गुजारा होता है. भूखा कोई भी नहीं मरता इस दुनिया में, ट्रस्ट मी. वो लोग कुछ ऐसी ख़वातीन जो अकेली हैं और अपने हालात में बहुत ज़्यादा परेशान हैं और उनको नज़र नहीं आ रहा कि वो कैसे हैंडल करें हालात को, और ऐसे रिलेशनशिप में रह चुकी हैं, टॉक्सिक रिलेशनशिप में. तो कोई बात नहीं, आप अगर आप निकल आए हो, टाइमली निकल आए हो, ठीक है, अल्लाह ताला बेहतर करेगा. अल्लाह को याद करो, और वो किसी को भूखा नहीं सुलाएगा. ठीक है, उस पर तवक्कल कर लो. इतना तवक्कल हो कि सामने समंदर हो और तुम कहो कि मैं तैर के दूसरे हिस्से में चला जाऊँगा, तो अल्लाह पहुँचा देगा. अल्लाह ने पहुँचा देना है आपको.
بس ایسا توکل انسان کی زندگی کے اندر ضرور ہونا چاہیے، ٹھیک ہے. اور اکیلے اگر آپ کے ساتھ اگر آپ کی اولاد جڑ جاتی ہے، پھر آپ کے پیرنٹس آ جاتے ہیں، تو اٹس مین یو آر بلیسڈ، ٹھیک ہے. اور اگر آپ کا لائف پارٹنر آ رہتا ہے تو یو آر بلیسڈ پرسن آف دا ورلڈ. لیکن اگر کوئی بھی چیز، کسی کے جانے سے انسان کوئی بھی نہیں مرتا، کسی کو کوئی فرق نہیں پڑتا. تو کہتے ہیں اپنے آپ کو دیکھیں، اپنی لائف کو دیکھیں، اپنی عزت کو دیکھیں. سب سے پہلے آپ کی ریلیشن شپ میں رسپیکٹ از دا اسینشیل تھنگ. ایک مرد اگر اپنی بیوی کو اپنے گھر میں اپنی ماں کی اور اپنی بہن سے عزت نہیں دلوا سکتا، ٹھیک ہے، تو وہ آپ کے ساتھ لائل نہیں ہے. اور اگر ایک عورت اپنی فیملی میں ریلیشن شپ میں اپنی عزت نہیں اپنے ہسبینڈ کو دلوا سکتی، ٹھیک ہے، تو اٹس مین شی از ناٹ لائل. تو کیا کہتے ہیں، جب اپنی زندگی میں آپ اسٹیپ آؤٹ کرنے لگیں کسی بھی چیز سے، تو آپ یہ دیکھیں، دونوں چیزوں کو دیکھیں کہ کون آپ کے ساتھ چل رہا ہے اور کون آپ کے ساتھ نہیں چل رہا. تو اگر تو آپ کو لگتا ہے کہ ٹھیک ہے کنٹینیو کرنا چاہیے دین اٹس فائن. اگر آپ کو لگتا ہے نہیں کرنا چاہیے دین اٹس آلسو فائن، ٹھیک ہے. تو ظاہر بات ہے زندگی آپ کی، کسی کو ہم باندھ کے اپنی زندگی میں کبھی بھی نہیں رکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے. تو آج کی ویڈیو کا اتنا سا یہ موضوع تھا. میں نے کہا میں آپ لوگوں سے بات کرتی ہوں، اور کیا کہتے ہیں مجھے لگا کہ مجھے بات کرنی چاہیے اس ٹاپک پہ، تو میں نے کہا چلیں ہم اس کے اوپر بات کرتے ہیں. اور انشاءاللہ کل ہے آج فرائیڈے تھا اور نیا سال تھا، اور یہ کہتے ہیں سب لوگوں کو اب نئے سال کی، کیونکہ اس طرح پریشانیوں سے نیا سال شروع ہوتا ہے ہمارا محرم سے. تو ہم لوگ ویسے مبارکباد نہیں دے سکتے، لیکن اللہ کرے کہ دعائیں بہت دے سکتے ہیں کہ اللہ پاک یہ نیا سال ہم سب کے لیے بہت رحمتوں بہت برکتوں والا لے کر آئے، ہمارے لیے آسانی ہو اس پورے سال میں، ہمارے رزق میں کشادگی اور اس میں برکت ہو اللہ کی رحمت سے. ہمارا ایمان جو توکل جو ہے وہ اللہ تعالیٰ پہ مزید بڑھتا چلا جائے. اللہ تعالیٰ ہمیں ان لوگوں میں شامل کرے جن سے میرا رب پاک راضی ہے. اور انشاءاللہ العزیز آپ سے کل پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ ملیں گے. مجھے اور میرے بیٹے کو اپنی دعاؤں میں ہمیشہ یاد رکھیں، کیونکہ ایک آپ کی دعائیں ہیں، کسی کے منہ سے نکلی آمین اور کسی کی منہ سے کوئی نکلی ہوئی بات قبول ہو جاتی ہے. تو مجھے اپنی خاص اور اچھی دعاؤں میں ہمیشہ یاد رکھیں، خاص دعا کریں میرے لیے، اور میری بہت زیادہ دعائیں آپ کے لیے. اپنا بہت سا خیال رکھیں. انشاءاللہ ہم ملتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں. آج کے لیے جمعۃ المبارک اور نیا سال مبارک. اللہ حافظ.